बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का अमेरिका में मुंह काला हो गया। किस तरह से CIA ने भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ को मामू बनाया, एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट जारी कर दी गई है। जबकि दूसरी जानिब पुलवामा में भारतीय फौज की कश्मीरी मुजाहिदीन के हाथों तारीखी शतरोल 4 हलाक हो गए हैं, जबकि एक पूरे कैंप को आग लगा दी गई है। उसकी तफसीलात भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और हमारे वीलॉग्स को सराहते हैं, अपने कीमती आरा से आगाह करते हैं। कमेंट ज़रूर किया करें, हमें आपके ख़यालात जानकर, आपके कमेंट्स जानकर बहुत खुशी महसूस होती है। और नाज़रीन, इस वक्त जहाँ पे आप देखिए कि भारत जो है वो खित्ते के अंदर असलहे की दौड़ जारी रखे हुए है। बड़ी तादाद में दहशत गर्दों को पाल पोस रहा है, बड़ी तादाद में दहशत गर्दों की फंडिंग कर रहा है। और तो और अब वो मगरबी ममालिक का रुख कर चुका है। पहले उसने कनाडा के अंदर अपनी भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के ज़रिए एक सिख रहनुमा का कत्ल किया और उसके बाद पूरी दुनिया के अंदर भारत को नंगा किया गया। मगरबी दुनिया ने इत्तेहाद कर लिया भारत के खिलाफ। लेकिन नाज़रीन, अब भारत जो अमेरिका के अंदर कार्रवाई करने जा रहा था, जो सिख रहनुमा है खालिस्तान तहरीक के, सिख फॉर जस्टिस के गुरपतवंत सिंह पन्नू जो हैं, उनको अटैक करने की कोशिश की गई, उनका कत्ल करने की कोशिश की गई। लेकिन भारत को उसमें शदीद न सिर्फ नाकामी का सामना करना पड़ा बल्कि भारत जो है वो पूरी दुनिया में एक बार फिर नंगा हो गया है कि ये किसी भी मुल्क के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करने में मुलविस है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि चंद दिन पहले हमने आपको ये खबर दी थी कि गुरपतवंत सिंह पन्नू जो है उसको कत्ल करने की कोशिश की गई और FBI ने इसको नाकाम बनाया। लेकिन नाज़रीन, उसकी तफसीलात नहीं बताई गई थी कि आया हमला कैसे नाकाम बनाया गया था। अब एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि भारत की जो खुफिया एजेंसी रॉ है उसका ये मंसूबा कैसे नाकाम बनाया गया। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ था कि भारत की खुफिया एजेंसी, आपको पता है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर कराई के कातिल ढूंढती रहती है, जिस तरह से ये भारत की फ़ौज का रिटायर्ड मेजर है गौरव आर्या, वो मीडिया पर बैठ कर कहते हैं जी कि पाकिस्तान के अंदर हमें बेशुमार इस तरह के अनासर मिल जाते हैं जिन्हें चंद हज़ार डॉलर देकर हम अपनी मर्ज़ी के रिज़ल्ट्स ले सकते हैं और कुछ भी करवा सकते हैं। हम मौलवियों को पैसे देते हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनसे बकवाना शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं जी कि वहाँ पे मौजूद किसी भी बंदे को हम पैसे देते हैं, उनसे हम अपने मकासद हासिल कर लेते हैं। तो नाज़रीन, अब भी उन्होंने यही सोचा कि वो अमेरिका के अंदर इस तरह की कार्रवाई करेंगे। लेकिन नाज़रीन, हुआ ये कि चोरों को पड़ गए मोर वाला हिसाब है। भारत ने कोशिश की कि वहाँ पे एजेंट जो है कोई कराई का कातिल देखे और उसके बाद जो सिख रहनुमा है खालिस्तान तहरीक के, उनका कत्ल करवा दे। और इस चक्कर में उन पर नज़र तो पहले रखी जा रही थी और इस सिलसिले में उनसे राबिता किया CIA के एजेंट ने, जो कि अमेरिकन खुफिया एजेंसी का एहलकार था। और जब उनके साथ राबिता हुआ तो इन्होंने सुपारी दी गुरपतवंत सिंह पन्नू की और वही एजेंट जो है उसने न सिर्फ उनको इंटीमेट कर दिया उनके कत्ल के हवाले से, बल्कि भारत को भी पूरी दुनिया में नंगा कर दिया कि ये भारत की इंटेलिजेंस है, ये भारत की खुफिया एजेंसी है। एक दफ़ा फिर भारत के इंटरनेशनल सतह पर दहशत गर्दी में मुलविस होने के नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ चुके हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या आलमी एजेंसियों की जानिब से भारत को जो है वो सिर्फ मुतनब्बे किया जाता रहेगा या उसके खिलाफ कोई सॉलिड एक्शन भी लिया जाएगा। पाकिस्तान की जानिब से मुतअद्दिद मरतबा पूरी दुनिया के सामने डोजियर रखे गए। भारत के अंदर जो दहशत गर्दी के कैंप्स हैं, भारत जिनको ट्रेनिंग देता है, जिनको फंडिंग देता है, उसकी तमाम तर तफसीलात उस डोजियर के अंदर मौजूद थी। लेकिन दुनिया ने क्या किया, भारत की बड़ी मार्केट की वजह से, भारत के साथ मुंसलिक अपने फ़वाइद की वजह से उन्होंने कभी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की। लेकिन नाज़रीन, अब उनके अपने घर के अंदर ये सब कुछ होना शुरू हुआ है। इसके साथ ही जो भारत के वो एहलकार हैं उन्हें मुल्क से निकल जाने के लिए भी कहा है, जो भारतीय खुफिया एजेंसी के एहलकार थे। और दूसरी जानिब अमेरिका ने कुछ और भी अंदिया दिया है, आने वाले दिनों में आलमी अदालत इंसाफ में भी भारत जा सकता है, यानी उसको वहाँ पे तलब किया जाएगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त मकबूजा जम्मू कश्मीर जहाँ पर भारतीय फ़ौज ने तसल्लुत कायम किया हुआ है, वहाँ पर भारतीय फ़ौज की ठुकाई जारी। नाज़रीन, मीडिया पर चूँकि बहुत ज़्यादा ख़बरें नहीं आ रही हैं, इसके ऊपर भारत में वैसे काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल रखा गया मीडिया के ऊपर,
لیکن اب جو خبریں سامنے آ رہی ہیں جو کشمیری میڈیا سروسز کے ذریعے پہنچ رہی ہیں اس میں پتہ چلا ہے کہ گزشتہ روز ایک بڑی کارروائی مجاہدین کی جانب سے کی گئی اور پلوامہ میں بھارتی فوج کو تاریخی چترول کی گئی۔ اس میں بتایا گیا کہ بھارتی فوج کے کئی اہلکار جو ہے وہ زخمی بھی ہیں اور 4 اہلکار جو ہے 2 شدید زخمی ہیں اور 2 کے جو ہے وہ جہنم واصل ہونے کی اطلاعات بھی مل رہی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارتی فوج کے حالیہ دنوں کے اندر ٹاپ رینکنگ جو جنرلز ہیں، ٹاپ رینکنگ جو آفیسرز ہیں، جس میں برگیڈیئر شامل تھا، جس میں کرنل شامل تھا، اس میں کمانڈنگ آفیسر شامل تھا، میجر، کیپٹن، یعنی اس رینک کے بڑے بڑے جو عہدیدار ہیں ان کو مقابلے کے اندر ٹپکایا جا رہا ہے، جس سے پتہ یہ چل رہا ہے کہ مجاہدین کی جانب سے اب حکمت عملی کو بدل دیا گیا ہے اور اب ان کے پاس کوئی انسپریشن اس طرح کی پہنچ چکی ہے کہ جس کے ذریعے وہ آگے بڑھ رہے ہیں اور بالکل اسی انداز سے ان کو نشانہ بنا رہے ہیں جس طرح سے کہ مزاحمت میں کسی بھی دشمن کی ریڑھ کی ہڈی توڑنی ہوتی ہے۔ اور ناظرین پہلے ہی مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر بھارتی فوج جو ہے وہ شدید دباؤ کا شکار ہوتی ہے، کیونکہ مجاہدین کی جانب سے جو حملے کیے جاتے ہیں ان حملوں کی وجہ سے اور وہ مطلب خوف کی فضا بھی قائم رہتی ہے۔ چند دن پہلے بھی ایک جو بھارتی سولجر ہے اس نے اپنے آپ کو مقبوضہ کشمیر کے اندر ذہنی تناؤ کی وجہ سے، وہاں کے ماحول کی وجہ سے اپنے آپ کو شوٹ کر لیا تھا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ بھارتی فوجی جو ہے وہ خوشی خوشی سے مقبوضہ کشمیر کوئی بھی نہیں جاتا اور اس علاقے میں بھیجنے کے لیے جو بھارتی فوج ہے اس کے اندر حکومت نے یہ لالچ رکھا ہوا ہے کہ وہاں پہ زیادہ الاؤنسز ملتے ہیں، تنخواہ جو ہے بڑھ جاتی ہے جو مقبوضہ کشمیر کے اندر نوکری کرتے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چند دن پہلے بھی جو اننت ناگ کا علاقہ ہے وہاں پر جنگلات کے اندر جو جنگ جاری تھی وہ بھی ابھی تک جاری ہے۔ بھارتی فوج کا پرسوں ایک جو کیمپ ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں نظر آتش کر دیا گیا، پورے کیمپ کو آگ جلا دی گئی، اس کی فوٹیج بھی سامنے آئی اور بھارت کی خفیہ ایجنسی جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پر نہ صرف مجاہدین کے حملوں سے بے خبر ہے بلکہ ان کو ابھی تک یہ اندازہ نہیں ہے کہ وہ ان سے نمٹے تو کس طرح سے نمٹے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر مجاہدین کی جانب سے جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں وہ کارروائیاں ایسی ہیں کہ ماضی کی نسبت وہ کارروائیاں بہت مختلف ہیں۔ اس کے اندر مکمل پلان کے ساتھ اپنی زیرو کیجویلٹیز جو ہے وہ شو کی جاتی ہیں، یعنی اپنا کم سے کم نقصان ہوتا ہے ان کا، اور جو بھی حملہ کیا جاتا ہے وہ کارگر ہوتا ہے اور تباہ کن ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجاہدین کے پاس چونکہ اتنے ویپنز نہیں ہوتے، ان کے پاس اتنا اسلحہ اور گولہ بارود نہیں ہوتا ہے، تو اس وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں، انہوں نے اب بڑے منظم حملے کرنے کی پلاننگ کر رکھی ہے اور یہ منظم حملے بھارت کے خلاف کافی زیادہ کارگر ثابت ہو رہے ہیں۔ بھارتی فوج کا مرال ان دنوں مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر ہونے والی کارروائیوں کی وجہ سے کافی زیادہ ڈاؤن ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ایک طرف مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر بھارت کی درگت بن رہی ہے، دوسری جانب عالمی سطح پر بھارت ننگا ہو رہا ہے اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کا جو نگران حکومت ہے، نگران سیٹ اپ جاری ہے پاکستان کے اندر، تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اندر کے معاملات اور جس طرح سے جوڑ توڑ کے سلسلے جاری ہیں ان کو چھوڑ کر بھارت کے اوپر فوکس کیا جاتا، اور جس طرح سے بھارت نے پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ میں ڈلوایا تھا اور ناقابل تردید ثبوت بھی اس کے آ چکے ہیں، تو پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل سطح پر اس انداز سے آگے بڑھے اور اس طرح سے اپنے جو خارجہ محاذ پہ پرفارم کرے تاکہ بھارت جو ہے وہ مزید ننگا ہو سکے اور بھارت کا مزید گھنونا چہرہ دنیا کو پتہ چلے کہ یہ اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ کرتا کیا، جو دور پار 7 سمندر پار جا کے اس طرح کی کارروائیاں کر سکتا ہے وہ آس پاس کے ممالک کے اندر کیا کچھ نہیں کرتا۔ اور ناظرین اس کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ چکے ہیں۔ اب افغانستان کے راستے پاکستان میں جو دہشت گردی ایکسپورٹ کی جا رہی ہے اس میں بھارت کی فنڈنگ کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ رہے ہیں، اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ بھارت کی افغانستان میں دہشت گردوں کو فنڈنگ ہوتی ہے اور وہاں سے پھر پاکستان کے اندر افغان مہاجرین کی شکل میں جو لوگ موجود ہیں ان کو ایکٹیویٹ کیا جاتا ہے اور وہ پاکستان میں بدامنی پھیلانے کے لیے، دہشت پھیلانے کے لیے اس طرح کے گھنونے اقدامات میں ملوث ہیں۔ تو ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔